तरीके से जो ब्लड वेसल्स हैं उनके ल्यूमन छोटा होता जाता है और वो जेट इफेक्ट, उस जेट इफेक्ट की वजह से वो हार्ट में प्रॉब्लम्स पैदा करते हैं और उसका प्रेशर बढ़ जाता है। आप देख लें कि जब आप उंगली रखते हैं तो प्रेशर ज़्यादा हो जाता है, उसकी वजह से जेट इफेक्ट ज़्यादा होते हैं, उसकी वजह से बीमारियाँ होती हैं। अगर आपने स्टेंट डलवाए हैं तो उन्होंने आपको बताया होगा कि किस टाइप के स्टेंट्स डाले हैं और उसकी यूजुअल लाइफ क्या है और कितने चलते हैं, ये वो आपको कार्डियोलॉजिस्ट बेहतर बता सकते हैं। कुछ जनरल चीज़ें ये हैं कि आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, मुझे आप जैसे लोगों पे फ़ख्र है जो कि अवेयर हैं इन चीज़ों के बारे में। ये मैं भी कर रहा हूँ और आपके हवाले से आपको भी सवाब मिलेगा कि ये अवेयरनेस हम अपनी कम्युनिटी को दें कि हेल्थी हार्ट रखने के लिए अगर आप हेल्थी डाइट खाएं, यहाँ पे बहुत अच्छी ओमेगा 3, ओमेगा 6 और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हार्ट को स्ट्रेंथन करती हैं, जिसका अब जैसे एंजाइम Q10 है, इसका डायरेक्ट रिलेशनशिप बताया गया है हार्ट के साथ। इसकी बड़ी स्टडीज़ हैं, अगर आप पढ़ें केविन ट्रूडो जो वर्ल्ड मेगा मेमोरी और दुनिया का एक बहुत बड़ा राइटर है, बहुत बड़ी बुक्स लिखी हैं उसने, आप अगर उसकी बुक्स वगैरह पढ़ें कि क्यों फिर उसने FDA की कॉन्स्पिरेसीज की क्यों Q10 को नहीं वो करे, स्किन के लिए भी अच्छी है, बॉडी के लिए भी अच्छी है, लेकिन हार्ट के साथ उसके रिलेशन। इसी तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो दिल के लिए बहुत अच्छी हैं, तो उस पर अब पूरी हम आपको लिस्ट दे सकते हैं। आपका GP, अगर पाकिस्तान में GP सिस्टम नहीं होता, आपको बता सकते हैं। हेल्थी डाइट, हेल्थी लाइफस्टाइल, कोशिश करें कि स्ट्रेस फ्री लाइफ हो। देखिए ये स्ट्रेस इज़ अ किलर, जितना आप ज़्यादा परेशान होंगे, जितना आप इसके बारे में ज़्यादा वरी करेंगे, इतना ही आप विशियस सर्कल में होंगे, इतना ही आपके जो हार्मोन्स हैं, स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज़ होंगे। जब वो आपके रिलीज़ होंगे उसकी वजह से आप मोर स्ट्रेस में जाएंगे और उसकी वजह से प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी। तो कोशिश करें कि लेस स्ट्रेस फ्री लाइफ गुजारें, बीट द स्ट्रेस, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। रेगुलर एक्सरसाइज करें, जिसमें कार्डियो एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए कि आप वो करते जाएं, और लाइफस्टाइल में चेंजेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, डाइट में चेंजेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ये करेंगे और पॉजिटिविटी रखें, पॉजिटिव रेडिएशन दें, आप अगर पॉजिटिव रेडिएशन देंगे, पॉजिटिव सोचेंगे और पॉजिटिव आपका एटीट्यूड होगा तो आपके प्रॉब्लम्स बिल्कुल कम हो जाएंगे। बाकी स्पेसिफिक जो वो होगी उसके बारे में हम आपको अलहदा से बता सकते हैं या आपका कार्डियोलॉजिस्ट बता सकता है। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा। और अहमद, यकीनन डॉक्टर साहब के जामे जवाब से आपका स्ट्रेस भी काफ़ी हद तक कम हो गया होगा। आप अपने GP से, अपने डॉक्टर से भी मशवरा जारी रखें। प्रोग्राम में डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद है जनरल एडवाइस के लिए। आप भी कॉल कर सकते हैं, कोई भी आप इस हवाले से, आप कोई भी ब्यूटी केयर के हवाले से कुछ मसला है, प्रोग्राम में कॉल करके अभी लाइव उसका जवाब ले सकते हैं। लेकिन अभी फिर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं ब्यूटी डॉक्टर। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर दाऊद काजी साहब। आप कॉल्स भी कर रहे हैं लाइव प्रोग्राम में और अभी आप जान रहे हैं जैसा कि अपने सवालात के जवाब भी डॉक्टर साहब से। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसा कि प्रोग्राम में बात हो रही है आज इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने के हवाले से, और आपने फाइबर का जिक्र किया था, इसके अलावा भी आप एक कॉलर के आने से पहले लिनसीड का जिक्र कर रहे थे। कुछ मज़ीद ऐसी चीज़ों के हमें नाम बताइएगा जो मजबूत करें सिस्टम को। अच्छा हाँ, इसके लिए ये है कि आप अगर अपनी गट को या डिटॉक्सिफाई करेंगे, अपने लिवर को डिटॉक्सिफाई करेंगे, तो उससे आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रेंथन होगा। हेल्थी गट इज़ इक्वल टू हेल्थी लिवर इज़ इक्वल टू हेल्थ बेसिकली आपके डिजीज़ फ्री बॉडी। इसको कम करने के लिए तो हमने कुछ चीज़ों का जिक्र किया, जैसे हमने कहा कि आप लिनसीड ले सकते हैं, आप बेनिफाइबर ले सकते हैं। इसके अलावा एक और जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको कहते हैं ऑक्सी पाउडर। ये ऑक्सीजन डिराइव्ड होती है, पाउडर होता है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं बाज़ारों में। आप ऑनलाइन ज़रा थोड़ा सा बैठिए, थोड़ा सा रिसर्च कीजिए। इसमें ये होता है कि ऑक्सीजन बेस्ड होते हैं, ये गट को डिटॉक्सिफाई करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है।
اور اس میں کافی ساری ریسرچ وغیرہ ہوئی ہے اور اس میں یہ بتایا گیا. ایک اور چیز ہے جس کو کہتے ہیں پرو بایوٹکس. آپ نے ذکر سنا ہوگا بہت ساری کمپنیاں پرو بایوٹکس کا کہتی ہیں, تو وہ پرو بایوٹکس بہت ضروری. بلکہ آج کل ایک اور چیز ہے جو ٹرکش زیادہ تر لوگ استعمال کرتے ہیں, اس کو کہتے ہیں کیفر. کیفر اس کو کہتے ہیں KEFIR, کیفر. دس از دا چیپسٹ اینڈ دا موسٹ اسینشیل تھنگ, بلکہ بہت زیادہ افیکٹو ہے. اگر اس کے استعمال سے جو ہے نا وہ ہوگا ڈیٹاکسیفائی ہوگا. اس میں پتہ کیا ہوتا کیا ہے کہ یہ کرتا ہے اصل میں پرو بایوٹکس وغیرہ جب آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ پروٹیکٹ کرتا ہے گٹ کی وال کو پروٹیکٹ کرتا ہے, اور جو اسیمولیٹس دا گڈ نیوٹریشن ان دا فوڈ, جو فوڈ میں گڈ نیوٹریشن ہے اس کو اسیمولیٹ کرتا ہے, ان کو آپ کی باڈی کو ابزارب کرواتا ہے, اور جو بیڈ چیزیں ہیں, جو خراب چیزیں ہیں, ان کو ایلیمنیٹ کرتا ہے, ان کو بریک ڈاؤن کرتا ہے, اور ان کو باڈی سے باہر نکال کے پھینکتا ہے, اس کو ایبزارب ہونے سے روکتا ہے بائی پروٹیکٹنگ دا وال. وہاں پہ ایک جا کے پروٹیکشن لیئر کی طرح بناتے ہیں. تو وہ پرو بایوٹک کیفر اس کا نام ہے. یا اس طرح کے پرو بایوٹک جس میں بھی ہوں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرو بایوٹک یوگرٹس وغیرہ ہوتی ہیں. یہ بہت زیادہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے, بیبیز کو آپ دیکھ لیں, اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے اس کے جی. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بات میں آپ سے ضرور مکمل کروں گی. اب یہ کالر ساتھ موجود ہے, پہلے ان سے بات کر لوں. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی, اپنا نام بتائیے گا. جی, میں آسیہ بات کر رہی ہوں اولڈن سے. میں نے پوچھنا تھا, یہ جو بالوں چہرے پہ بال ہوتے ہیں, اس کا کوئی حل ہے لیزر کے ساتھ یا کوئی؟ اچھا, آپ کے چہرے پہ بال ہیں؟ ہاں جی. تو اس کا کوئی لیزر کے ساتھ حل ہوتا ہے اس کے جو پھر آتی ہیں؟ آسیہ, کب سے یہ بال آنا شروع ہوئے ہیں فیس پہ, اور اس کے علاوہ کچھ اور ہارمونل پرابلمس تو نہیں ہیں؟ 2-3 سال ہوئے ہیں. ٹھیک. جی ڈاکٹر صاحب, آپ کچھ پوچھنا چاہیں؟ آپ کے ویسے پیریڈز وغیرہ ریگولر ہیں, کوئی دوسرے ہارمونل پرابلم تو نہیں ہے؟ نہیں. آپ کی فیملی میں, آپ کی ماں باپ بہن بھائیوں میں؟ نہیں, کسی ماں کی طرف سے یا باپ کی طرف سے فیملی میں؟ نہیں. ہاں جی. اچھا, اس کا کیا حل ہے؟ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ جو ہوتی ٹریٹمنٹ سے بال فنش ہو جاتے ہیں, چہرے کے بالوں کو ختم کرنے کے لیے؟ ہاں جی. ہاں بالکل جی. میں آپ کے یہ تو ہمیشہ ہم کہتے ہیں, شاید آپ پہلے پروگرام نہیں دیکھتی رہی ہیں, لیکن میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ چہرے کے بال آنے کی کئی ساری وجوہات ہیں. اس کی وجہ سے سٹریسز ہو سکتی ہیں. آپ بے شک فون بند کر کے سن لیں, میں آپ کو سارا کچھ ایکسپلین کر دیتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ. اللہ حافظ. اس میں چہرے کے بالوں کی کئی ساری وجوہات ہیں کہ وہ زیادہ ہو جاتے ہیں. بعض اوقات اینڈروجن کی زیادتی کی وجہ سے, آپ کے انٹرنل ہارمون ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ہو جاتے ہیں. بعض اوقات آپ کے ہارمونل امبیلنسز آپ کو ویسے نظر نہیں آ رہا ہوتا, لیکن آپ کے ہارمونل امبیلنسز ہوتے ہیں, اس کی وجہ سے. بعض اوقات تھائرائڈ کی وجہ سے, یا اور کچھ اس طریقے سے پولیسسٹک اوویرین سنڈرومز وغیرہ, کچھ اور اس طرح کی بیماریاں ہیں. بعض میڈیکیشنز ہیں ان کی وجہ سے ہو جاتی ہیں. بعض اوقات تو یہ کافی سارے, لیکن جو اچھی بات ہے وہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کا 99.9% الحمدللہ اس کا حل موجود ہے. بڑی اچھی آج کل لیٹسٹ IPL مشینیں آئی ہوئی ہیں, لیکن اس میں تھوڑا سا میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ براہ مہربانی جو تھراپسٹ ہوتے ہیں, میری طرح کے لوگ ہیں یا کوئی بھی ہوں, آپ ان سے یہ دیکھ لیں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, اس کے پاس میڈیکل نالج یا اس چیز کی کتنی ہے. کیونکہ 1 اکتوبر 2010 سے لیجسلیشن ہٹ گئی ہے, لیزر انڈسٹری کو انہوں نے سیلف ریگولیٹری بنا دیا ہے. تو ہر بندے نے لیزر مشینیں اٹھا لی ہیں جو بہت سستی ملتی ہیں, ایون 30 پاؤنڈ پر منتھ پر ویک کے حساب سے لیز پہ مل رہی ہیں. وہ آپ کو اس میں سرٹیفکیٹ بھی دیتے ہیں, وہ آپ کو ٹریننگ بھی دیتے ہیں, اور آپ کو مشین اٹھا کے نیکسٹ ڈے آپ اٹھا کے لوگوں کے لیزر کرنا شروع کر. براہ مہربانی ان کے بیک گراؤنڈ کو دیکھیے, ان کے ایکسپیرینسز کو دیکھیے, ان کے سرٹیفکیٹس کو دیکھیے, ان کے جنرل نالج کو دیکھیے, میڈیکل یا اسکن یا بالوں کے بارے میں اس کی نالج کتنی ہے, ایکسپیرینس کتنا ہے. اس کے بعد آپ ان کی انڈیمنٹی اور انشورنس سرٹیفکیٹس وغیرہ دیکھیے کہ ان کے انڈیمنیفائڈ ہیں, یعنی اگر خدا نخواستہ کچھ خراب ہو جائے تو وہ کون ذمہ دار ہوگا. بلکہ اب تو کچھ اور ایسے لوگ ہیں جنہوں نے with no disrespect to anyone, لیکن لوگوں نے جو پہلے کل تھریڈنگ کر رہی تھی, آج انہوں نے لیزر مشینیں اٹھائی ہوئی ہیں. ان کو سے جب کام خراب ہو جاتے ہیں پھر ہمارے پاس لوگ آتے ہیں اور وہ کرتے. بلکہ میرا تو یہاں تک کہ میرے ساتھ اپنی کام کرنے والی ریسپشنسٹ, میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں, میرے پاس بہت لوگ آئے, ان میں سے انہوں نے یہ کرنا شروع کر دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے ڈاکٹر قاضی نے ٹرینڈ کیا ہوا ہے اور میں اس طریقے سے فلاں. اب اس میں کوئی ٹریننگ اس طریقے سے نہ, میں جن کو میں نے دیا ان کے اوپر آپ یہ لوگو ضرور دیکھیں گے میرا, لیکن جن کے پاس نہیں ہے اور میرا نام
जो भी आपको कहे कि जी मैं बहुत ट्रेंड हूं, उनसे आप पिछले पूछे कि पहले आप किन के साथ काम करते रही हैं, कि और उनसे रेफरेंस लें, ताकि उन रेफरेंसेस से आप बात करें कि जी मुझे फ़ोन करें, डॉक्टर काजी फलां क्लेम कर रही है या कर रहा है कि आपसे ट्रेंड है, तो मैं आपको एग्जैक्ट बताऊंगा कि जी वाकई हमारे ट्रेंड और सर्टिफाइड हैं कि नहीं हैं। तो इन चीज़ों से अगर आप इनकी तहकीक कर लें, और उनके पास अच्छी, हर बंदा क्लेम करता है कि मेरे पास बेस्ट मशीनें हैं, अगर आप उनसे मशीन के मॉडल, मेक्स, नंबर वगैरह लेके आप गूगल करें, और दूसरी बात ये, अगर वो अच्छे एक्सपीरियंसड हैं, तो ये चीज़ें अगर आप परख लें, बंदे के एक्सपीरियंस होना, उसका अच्छा क्वालिफाइड होना और मशीन का बहुत अच्छा होना, ये दो चीज़ें हों, इंशाल्लाह कम से कम कॉम्प्लिकेशंस होगी और बाल परमानेंट रिडक्शन आपकी हो जाए। जी बिल्कुल, और आजकल जांच पड़ताल करना या परखना कुछ ऐसा मुश्किल काम नहीं है। हमारे साथ मौजूद है नाहीद हैं टेलीफोन लाइन पे, उनसे करते हैं बात। हेलो, अस्सलाम वालेकुम नाहीद। हेलो अस्सलाम, कैसी हैं आप? जी हाँ, ठीक ठाक। जी जी मैं बात कर सकती हूँ डॉक्टर साहब से? जी ज़रूर। जी अस्सलाम वालेकुम नाहीद। जी अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली मैंने पूछना था, मेरे मुंह के अंदर इनसाइड चीक और कुछ टिश्यू डैमेज हो गए, तो इसका क्या इफेक्ट पड़ सकता है? सॉरी, सही अगेन, मुंह के अंदर? हाँ, इनसाइड चीक। चीक में आपके टिश्यू डैमेज हो गया? जी, क्या आप दोनों साइड से? नहीं, बाइट तो नहीं करती, पता नहीं कैसे हो गया है दोनों साइड से। इसमें ये तो नहीं है कि आपका कोई दांत वगैरह का कोई ऐसा कोना शार्प हो जिसकी वजह से रगड़ लगती हो और वो होता हो? नहीं, ऐसा भी नहीं है, लेकिन दांत के कॉर्नर से लेके जैसे ये ओंठ के कॉर्नर तक ऐसे ही वो पूरी साइड पे दोनों तरफ। आप रात को दांत तो नहीं चबाती या कुछ इस तरीके से? नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसी कोई आदत नहीं है। अच्छा, शायद आप सोते में आपको ना पता हो, लेकिन आप ये करके देखिएगा कभी माउथ का। पहली बात तो ये कि आप अपने जीपी के पास जाएं, क्योंकि मैं देख के नहीं बता सकता कि इसको अल्सर्स कहते हैं, कि ये अगर स्किन की ब्रेकेज होगी, म्यूकस मेम्ब्रेन की ब्रेकेज हुई है, तो उसकी क्या वजह है? आया ये आपकी हैबिट्स की वजह से है? आया वहाँ पे कोई इन्फेक्शन है, कोई फंगल या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन? यहाँ पे फंगस और बैक्टीरिया आमतौर पे मुंह वगैरह में पाए जाते हैं। अब मैं कैंडा का जिक्र करूँगा 2 मिनट में, तो वो उसकी वजह से है, या आया इस तरह है कि आप कोई चीज़ इस्तेमाल करती हैं, कोई खाना, कोई फूड इस तरह का लेती हैं, या कोई और बाज़ लोगों को ये हैबिट्स हो सकती है। अब बेशक फ़ोन बंद कर ले, मैं आपको तफसीलन बता देता हूँ। चलो ठीक है जी। या फिर बाज़ औक़ात ये सिगरेट वगैरह के पान इस तरह की चीज़ें हों, उसकी वजह से काफ़ी असर होता है। तो आपको सबसे पहले बात तो ये कि अपने जीपी के पास जाएं और उसको, और अगर ये परमानेंट, बहुत लोगों की मैंने देखा है, सबसे पहले वो लोग जो उम्र में थोड़े से ज़्यादा हैं, या वो लोग जिनके कोई 6 महीने से ज़्यादा, 3 महीने से ज़्यादा ये अल्सर या ब्रेकेज है म्यूकोजा में, तो वो जीपी के पास जाएं और उसको डायग्नोज करवाएं। खुदा न ख्वास्ता कहीं उसमें कैंसर तो नहीं। प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। अब वो अंग्रेज़ी में कहते हैं कि इट्स बेटर टू बी सेफ देन सॉरी। तो इसमें कोई हर्ज नहीं, कोई वो नहीं। आप जाएं जीपी के पास, जीपी अगर ख़ुद वो आपको देख के बता देंगे कि क्या है, कुछ किस्म की बोनजेला वगैरह, कोई इस तरह की क्रीम्स वगैरह हैं जो प्रोटेक्ट करती हैं म्यूकोजल लेयर को, वो आपको देंगे। कोई एंटी फंगल्स होती हैं कुछ, वो डायग्नोज करेगा। अगर उसको लगा कि इसकी कोई इरेगुलर मार्जिन्स हैं, उसका कलर चेंज हो गया या फला या कुछ इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो आपको भिजवाएंगे अर्जेंट। वो 6 वीक रेफरल होता है। आप 6 हफ्ते के अंदर आपको देखेंगे, आपके बायोप्सी होगी, वो छोटा सा बहुत मामूली सा टुकड़ा लेके उसकी बायोप्सी करेंगे और उसकी चेंजेस को देखेंगे। तो इसको इग्नोर ना कीजिए, जाके अपने जीपी से मिल लीजिए। अगर ये सब कुछ ना हो तो इसका इलाज बहुत आसानी से हो सकता है। जी बिल्कुल, और फिक्र करने की कोई बात नहीं है। और हमारे साथ अभी स्कॉटलैंड से कॉलर मौजूद हैं और देखते हैं वो क्या पूछना चाहें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। जी कैसी हैं आप आयशा? हाँ जी, शुक्र अल्लाह का। आप सुनाएं? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक। क्या पूछना चाहेंगी डॉक्टर साहब? हाँ जी, मैं डॉक्टर साहब से, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मैं आज फर्स्ट टाइम आपका प्रोग्राम देख रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक यू जी। मुझे क्वेश्चन पूछना था। एक्चुअली 4 इयर्स पहले मैं पाकिस्तान में, मेरा कलर बहुत फेयर था और यहाँ आने के बाद डे बाय डे ब्लैक होता गया और अब बिल्कुल चेंज हो गया है। जी। और मेरे जीपी के पास गई थी, उन्होंने मेरे टेस्ट किए हैं, हेपेटाइटिस के, शुगर के, एवरीथिंग ठीक है। मेरा वेट भी बहुत लूज हुआ है। तो कुछ कोई प्रॉब्लम हो सकती है? ऐसा क्यों है? क्योंकि बहुत थोड़ा बहुत फर्क नहीं, बहुत फर्क पड़ गया है। तो उसके लिए क्या हो सकता है? मेरी बॉडी का फिर भी ठीक है, चेहरे का तो बहुत ज्यादा फर्क पड़ गया है, बहुत ब्लैक हो गया है।
تو اس کے لیے پلیز کچھ بتائیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور اس کے لیے کیا بہتر ہے, میں کیا کروں کہ اور مزید ٹھیک اور کالا نہیں ہوئے. آپ پریشان ہو, آپ فون بند کر دیں, میں آپ کو ابھی جواب. ہاں جی پلیز, بہت شکریہ, اللہ حافظ. اللہ حافظ. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ خوشی کی بات یہ کہ اگر آپ نے جی پی کے پاس آپ گئی ہیں اور انہوں نے سارے ٹیسٹ کیے ہیں اور آپ کے ادروائز کوئی ایسے پریکرسرز نہیں ہے, ایسے بلڈ ریزلٹس میں کوئی ایسے رزلٹ نہیں آئے کہ ان کو لیور یا فلاں کے بارے میں جو نارمل ہوتے ہیں اس میں کوئی ایسی چیز نہیں آئی, انہوں نے کینسر وغیرہ یا کچھ اور اس کے وہ نہیں ہوئے. تو اگر اس میں آپ کے ہم کہیں بہت ساری چیزیں جو جی پیز وغیرہ ٹیسٹ نہیں کرتے, جس میں ہم آج بات کر رہے ہیں امیون سسٹم کی اور ڈیٹاکس کرنے کی باڈی کو, اس میں گٹ اور آپ کے لیور شامل ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ اچھی بہترین قسم کی ڈائٹ, وہ ابھی ہم 1 منٹ میں آپ کو بتائیں گے کہ کون سی ڈائٹ آپ استعمال کریں, اگر وہ اچھی آپ کی ہیلتھی لائف سٹائل ہو, بہترین قسم کی ڈائٹ ہو, آپ پروسیس فوڈ وغیرہ سے بچیں. تو اور دوسری بات یہ کہ آپ کی یہ ہے چونکہ یہاں پہ آنے سے انوائرمنٹل, اگر آپ اچھی قسم کا سن پروٹیکشن استعمال کریں جو ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں وہ آپ استعمال کریں, انوائرمنٹل چیزوں سے بچیں, سٹریس فری رکھیں اپنے آپ کو, جتنا بیٹ دا سٹریس, اگر آپ سٹریس کو بیٹ کریں گی نہیں ہوگی. پھر اچھی ہیلتھی ڈائٹ ہوگی, کوئی نیوٹریشنل ڈیفیشنسی نہیں ہوگی, آئرن ڈیفیشنسی نہیں ہوگی, تو اور پروٹیکشن ہوگی, تو انشاءاللہ یہ کم ہو جائیں گے, ڈیمیج ہونا ختم ہو جائے گا. اور جو کچھ ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے ہمارے پاس موجود ہیں حل. آئی پی ایل جو لیٹسٹ ہیں اس کے ساتھ اگر ریڈیو فریکوینسی کو ملایا جائے, آپ کی سکن ریجوینیشن, آپ کی پگمنٹیشن کی ٹریٹمنٹ ممکن ہے. ڈاکٹر صاحب پروگرام کا وقت کیونکہ ختم ہونے ہی والا ہے تو میں آپ کو کہوں گی کہ ڈیٹاکسیفائی کرنے کا آپ جیسا کہ بتا رہے تھے, اس کا وہ لوگ جو پہلے احتیاط نہیں کرتے اب بہت زیادہ شدت اختیار کر چکی ہے بیماری, کوئی علاج ہے اس کا؟ جی یہ اصل میں بہت ساری چیزیں, میں تو پوائنٹس صرف یہ کہوں گا, اب ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو یہ دوں گا کہ 1 ٹی اسپون فل آف شوگر, 1 ٹی اسپون فل آف آپ جب لیتے ہیں شوگر کا, یہ جو ریفائنڈ شوگر ہوتی ہے, اس لیے ہم کہتے ہیں کہ را شوگر استعمال کریں. را شوگر میں فائبر ہوتی ہے, لیکن یہ جو ریفائنڈ شوگر ہے 1 ٹی اسپون آپ کے امیون سسٹم کو سلا دیتی ہے, ڈیلے کر دیتی ہے 2 گھنٹوں کے. اور یہ جو چائے میں ہم ملا کے پیتے ہیں, اب چائے میں ملائیں یا وہ ہم افطاری کے بعد یا فلاں جیسے رس ملائیاں کھاتے ہیں یا فلاں, اس کی وجہ سے اب میں اس پہ پورا بات کرنا چاہتا ہوں ایک, بلکہ نیکسٹ پروگرام ہم پورے کینیڈا پہ رکھیں گے, یہ لیکی گٹ سنڈروم کیا ہوتا ہے. میں کافی ساری چیزیں ہیپ ہیزرڈلی لکھ کے لایا ہوں لیکن ہم ٹاپک سے ہٹ جاتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ہاں اس میں کچھ چیزیں ہیں, آپ کولونک اریگیشن ہے, یہ بھی ہم نیکسٹ پروگرام میں ڈسکس کریں گے. پھر ہمارے پاس جو ہم مشین جو ہم نے یو کے میں نے انٹروڈیوس کی ہے یہاں پہ, I'm one of the pioneers to introduce it into this country, فار انفرارڈ تھراپی جو ہم لوگوں کو دیتے ہیں. میرے پاس بہت زیادہ لوگ آئے ہیں جنہوں نے فائدہ اٹھایا اور ان کا امیون سسٹم بہت اچھا ہوا ہے, جس میں سے کچھ سولیسیٹرز بھی ہیں جو کہ میرے کلائنٹ جو انجیکشنز پہ تھے, اور وہ آ کے ٹیسٹیفائی بھی کر سکتے ہیں کہ ایون ان کے انجیکشنز انہوں نے لگانا چھوڑ دیے اور ان کی باڈی اسکن بہت ہیلتھی ہو گئی. اسی چیزوں میں ہم نیکسٹ اس میں سارا کریں گے کہ کیا کیا لینے چاہیے, کس طریقے سے آپ گٹ کو ڈیٹاکسیفائی کر سکتے ہیں. جی بالکل, نیکسٹ پروگرام میں اس حوالے سے ہم مزید بات کریں گے کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر داؤد قاضی صاحب, یقیناً بہت سے لوگ آپ کے ان مشوروں سے مستفید ہوئے ہوں گے. اور ناظرین جہاں رہیں خوش رہیں, اپنا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. بیوٹی ڈاکٹر سے سمیرہ بخاری کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.